रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमहु। अल्लाह तबारक व तआला का कुरान करीम के अंदर इरशाद है कि तुम में सबसे बेहतर इंसान वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। तो इसी आयत के तहत अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको कुरान के सीखने और सिखाने वालों में शुमार फरमाए। आइए आज की इस वीडियो में इस कुरान के तर्जुमे को सीख कर आप और हम सबसे बेहतरीन इंसान बन सकते हैं। इससे पहले की वीडियो में हमारे सूरे बकरा के 2 रुकू के तर्जुमा हो चुका है। अब हम आगे देखेंगे। यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत के अंदर लोगों को मुखातब करके कहा है, या अय्युहन नासु उबुदू रब्बाकुमुल लज़ी खलक़कुम, कि ए लोगो तुम इबादत करो अपने परवरदिगार की, अल्लज़ी खलक़कुम जिसने तुमको पैदा किया, वल्लज़ीना और उन लोगों को भी पैदा किया, मिन क़ब्लिकुम जो तुमसे पहले थे, लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ा फ़िराशम, और अल्लाह तबारक व तआला वो ऐसी ज़ात है जिसने बनाया तुम्हारे लिए अल अर्ज़ा ज़मीन को, फ़िराशम बिछोना बना दिया, वस्समाअ बिनाअन और आसमान को छत बना दिया, व अनज़ला मिनस समाई और नाजिल किया आसमान से तुम्हारे लिए माअन पानी को, फ़अख़रजा बिही मिनस समराती और फिर उस पानी से निकाला तुम्हारे लिए तुम्हारे खाने के लिए फलों को निकाला। फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादम, पस तुम मत बनाओ अल्लाह ताला के लिए उसके बिलमुकाबिल किसी को भी, व अंतुम तालमून हालांकि तुम ये सब जानते हो। इन आयात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने तीनों गिरोह को मुखातब करके फरमाया है। नास यहाँ पर मुराद इससे सारे लोग हैं, चाहे वो ईमान वाले हों या फिर काफिरीन हों या फिर मुनाफिक हों। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम सब के सब अल्लाह की इबादत करो, और अल्लाह वो है जिसने तुमको पैदा किया। सिर्फ तुम्हें ही पैदा नहीं किया बल्कि तुमसे पहले लोगों को भी पैदा किया है। फिर आगे वाली आयत में अल्लाह तबारक व तआला की दूसरी सिफत बयान की गई है कि अल्लाह ताला वो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछोना बना दिया। यानी बिछोने से मुराद यहाँ पर यह है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन को ना ही तो इतना सख्त बनाया कि हम उससे कोई फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते, और ना ही इतना नरम बनाया कि हम उस पर कुछ नहीं कर सकते, बल्कि इंसानी ज़रूरत के मुताबिक उसको ऐसा बना दिया कि इंसान उससे फ़ायदा उठा सकता है। और आसमान को अल्लाह ताला ने हमारे लिए छत बनाया है। और फिर आगे अल्लाह ताला की सिफत बयान की गई कि अल्लाह ताला वो है जिसने आसमान से पानी को नाजिल किया और फिर उस पानी से हमारे लिए फलों को निकाला। तो ए लोगो, तुम अल्लाह ताला के साथ किसी को भी माबूद मत बनाओ, बल्कि तुम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करो, और ये सब बातें तुम जानते हो। आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है, व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, अगर तुम्हें इस किताब के अंदर कुछ भी शक है, यानी ए लोगो अगर तुम्हें कुरान करीम के अंदर कुछ भी शक है, मिम्मा नज़्ज़लना यानी उस किताब के अंदर जो कि हमने नाजिल की, अला अब्दिना अपने बंदे पर, फ़ातू बिसूरतिम मिन मिस्लिही, तो तुम कुरान की सूरत की तरह कोई भी सूरत लेकर के आ जाओ। अगर तुम्हें इस कुरान के अंदर शक लगता है तो तुम कुरान की तरह कोई सूरत बनाकर लेकर आओ। वदऊ शुहदाअकुम, और तुम बुला लो अपने गवाहों को भी, अपने हिमायती लोगों को भी बुला लो इस कुरान की आयत को बनाने के लिए, मिन दूनिल्लाही अल्लाह तबारक व तआला के अलावा, इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम लोग सच्चे लोग हो। फ़इल्लम तफ़अलू, और अगर तुम लोगों ने नहीं किया, वलन तफ़अलू और तुम हरगिज़ ऐसा नहीं कर सकते, फ़त्तकुन नारल्लती, तो फिर तुम अपने आप को बचाना उस आग से, अल्लती वक़ूदुहन नासु जिसका के ईंधन लोग हैं, वल हिजारतु और पत्थर हैं, उइद्दत लिल काफिरीन और ये आग जो है तैयार की गई है काफिरीन के लिए। यानी जैसा कि तुम लोग दावे भरते हो कि ये कुरान करीम अल्लाह की किताब नहीं है, तुम्हें इसके अंदर शक शुबा नज़र आता है, तो तुम इसकी तरह कोई सूरत लेकर के आओ
اور اگر تم ایسا نہیں کر سکتے اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم ہرگز ایسا نہیں کر پاؤ گے تو پھر تم اپنے آپ کو اس آگ سے بچاؤ جس کا کہ ایندھن لوگ اور پتھر ہیں اور وہ تیار کی گئی ہے کافرین کے لیے۔ اور پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ خوشخبری دے رہا ہے ایمان والے لوگوں کو کہ وبشر الذین آمنوا، اور خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے کر کے آئے، وعملوا الصالحات، اور ان لوگوں نے نیک کام کیے، ان لہم جنات تجری، کہ ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے سے تجری دوڑ رہی ہیں، من تحتہا، جن کے نیچے سے الانہار، نہریں۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیک کام کیے کہ ان کے لیے باغات ہیں جس کے نیچے دوڑ رہی ہیں نہریں، کلما رزقوا منہا، اور جب ان کو دیا جائے گا اس میں سے، من ثمرۃ رزقاً، اور جب ان کو اس میں سے پھل دیے جائیں گے کھانے کے لیے، قالوا ھذا الذی، تو وہ لوگ کہیں گے کہ یہ تو وہی پھل ہیں، من قبلو، یہ تو وہی پھل ہے جو کہ ہم کو اس سے پہلے دیے گئے تھے، وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، اور ان کو اسی کے مثل پھل دیے جائیں گے، وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَہَّرَةٌ، اور ان کے لیے اس میں بیویاں ہیں، مطہرۃ، کیسی بیویاں ہیں؟ پاکیزہ بیویاں ہیں، وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیش رہیں گے۔ ان اللہ لا یستحی ان یضرب، اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ وہ شرم نہیں کرتا ہے، ان یضرب مثلاً، کہ وہ پیش کرے ایسی چیز کی مثال کو، ما بعوضۃ، یعنی مچھر کی مثال کو، فما فوقہا، یا جو اس سے اوپر ہو، فاما الذین آمنوا، پس رہے وہ لوگ جو ایمان لے کر کے آئے، فیعلمون انہ الحق من ربہم، تو وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ یہ مثال دینا ان کے پروردگار کی جانب سے صحیح ہے، وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور رہے وہ لوگ جو کافر ہیں، فَيَقُولُونَ، تو وہ لوگ یہ کہتے ہیں، مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، کہ اس مثال کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیا مطلب ہے، يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ وہ اس مثال کے ذریعے سے گمراہ کرے گا بہت سے لوگوں کو، وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، اور بہت سے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اس مثال کے ذریعے سے ہدایت دے گا، وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، اور گمراہی اختیار نہیں کریں گے مگر یہ کہ فاسق لوگ۔ اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھر کی مثال کو پیش کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ مچھر ہو یا اس سے بھی زیادہ کوئی حقیر چیز ہو، اس کی مثال کو پیش کرنے سے قرآن کریم کے اندر شرم محسوس نہیں کرتا ہے۔ اور اسی طرح سے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ الذین ینقضون عہد اللہ، اور وہ لوگ جو کہ توڑتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعدے کو، من بعد میثاقہ، بعد اس کے کہ انہوں نے اس وعدے کو پکا کر لیا ہو، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ، اور وہ توڑتے ہیں ہر اس کام کو یا ہر اس کام کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو حکم دیا ہے، ان یوصل، کہ وہ اس کو کریں، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور وہ زمین میں فساد کرتے ہیں، اولئک هم الخاسرون، تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کے وعدے کو توڑتے ہیں اور زمین میں فساد کرتے ہیں، تو یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اور اسی طرح سے آگے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا، اور کیسے تم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کفر کرتے ہو، وکنتم امواتا، جبکہ تم مردہ تھے، فاحیاکم، پس اللہ تعالیٰ نے تم کو زندہ کیا، ثم یمیتکم، پھر وہ تم کو مارے گا، ثم یحییکم، پھر تم کو زندہ کرے گا، ثم الیہ ترجعون، اور پھر تم سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اور اللہ تعالیٰ وہ ایسی ذات ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے زمین کو اور ان تمام چیزوں کو جو کہ زمین کے اندر ہیں، ثم استوی الی السماء، پھر اللہ تعالیٰ نے ارادہ کیا اپنا آسمانوں کی طرف، فسواہن سبع سماوات، تو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو بنا دیا، یعنی 7 آسمان بنا دیا، وہو بکل شیء علیم، اور اللہ تعالیٰ وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ ناظرین اکرام، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی اس رکوع کا ترجمہ اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ ہم اس کے آگے کا رکوع اگلی ویڈیو میں لے کر کے آئیں گے، تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ آپ سے ملوں گی ایک اگلے رکوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔